एयरप्लेन हाईजैकिंग्स हमेशा से एक खौफनाक और सनसनीखेज मौजू रही है। दुनिया भर में मुतअद्दिद हवाई जहाज़ों के हाईजैक होने की दास्तानें मौजूद हैं, जिनमें मुसाफिरों को यरगमाल बनाया गया, हुकूमतों से तावान तलब किया गया और दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में बहरान पैदा हुआ। इन कहानियों में से चंद सबसे मशहूर और दिलचस्प हाईजैकिंग्स दर्ज झेल हैं। डीबी कूपर की हाईजैकिंग। ये एक ऐसी हवाई जहाज हाईजैकिंग की कहानी है जिसका आज तक कोई सरा नहीं मिला। 24 नवंबर 1971 को एक शख्स जिसने अपना नाम डैन कूपर बताया, नॉर्थ वेस्ट ओरियन एयरलाइन की फ्लाइट 305 को हाईजैक किया जो पोर्टलैंड से स्टल जा रही थी। कूपर ने अमले को धमकी दी कि उसके पास एक बम है और उसने $2 लाख और 4 पैराशूट तलब किए। इसकी मांग पूरी की गई और उसने मुसाफिरों को छोड़ दिया, लेकिन कुछ अमले के साथ जहाज को दोबारा उड़ने का हुक्म दिया। इसके बाद वो पैसे और पैराशूट लेकर फ्लाइट से कूद गया, लेकिन हैरत अंगेज तौर पर कूपर कभी नहीं मिला। ना तो पैसा मिला, ना उसकी लाश। इसका अंजाम आज तक एक राज है। अल्फार फ्रांस फ्लाइट 139 1976। 27 जून 1976 को अल्फार फ्रांस की फ्लाइट 139 को फलस्तीनी और जर्मन हाईजैकर्स ने हाईजैक किया। जहाज 248 मुसाफिरों के साथ तुल अबीब से पेरिस जा रहा था जब उसे हाईजैक किया गया। हाईजैकर्स ने जहाज को युगांडा ले जाकर वहां के एंटीबे एयरपोर्ट पर उतारा। उनका मुतालबा था कि मुख्तलिफ ममालिक में कैद फलस्तीनी कैदियों को रिहा किया जाए। इस हाईजैकिंग का इख्तिताम एक हैरत अंगेज इस्राएली फौजी ऑपरेशन में हुआ जिसे ऑपरेशन एंटीबे या ऑपरेशन यूनातान कहा जाता है। इस्राएली कमांडोज ने एयरपोर्ट पर हमला करके 102 यरगमालियों को बाजियाब कराया। हाईजैकर्स समेत 7 युगांडा फौजी भी मारे गए, जबकि एक इस्राएली फौजी भी शहीद हुआ। पेन एम फ्लाइट 73 1986। पेन एम फ्लाइट 73 की हाईजैकिंग 5 सितंबर 1986 को कराची के जिना इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर हुई। इस जहाज में 379 मुसाफिर और अमले के अरकान सवार थे। हाईजैकर्स का ताल्लुक अबू निजाल तंजीम से था, जो फलस्तीनी तंजीमों में से एक थी। हाईजैकर्स का मकसद इसराइली और अमरीकी शहरियों को हदफ बनाना था, लेकिन बहादुरी की एक मिसाल इस वक्त सामने आई जब फ्लाइट अटेंडेंट नीरिजा भानोट ने अपनी जान की परवाह न करते हुए अमरीकी मुसाफिरों को छुपाकर बचाने की कोशिश की। फौजी ऑपरेशन के दौरान जहाज में फायरिंग और धमाके हुए, जिससे 20 अफराद हलाक और 120 से जायद जख्मी हुए। एयर इंडिया फ्लाइट 182 1985। 30 जून 1985 को एयर इंडिया की फ्लाइट 182 लंदन से दिल्ली जा रही थी जब उसे बम धमाके से उड़ा दिया गया। यह हाईजैकिंग नहीं थी, बल्कि सिख अलहदगी पसंद ग्रुप खालिस्तान तहरीक से मुंसलिक दहशतगर्दों ने जहाज में बम रखा था। जहाज आयरलैंड के साहिल के करीब फिजा में धमाके से तबाह हो गया, जिसमें 329 अफराद हलाक हुए। यह हादसा हिंदुस्तानी तारीख का बदतरीन फिजाई हादसा और एक आलमी दहशतगर्दी की कार्रवाई थी। ये चंद मशहूर और सनसनीखेज एयरप्लेन हाईजैकिंग्स की कहानियां थीं। इनमें से कई वाकयात आज तक हल नहीं हुए या उनकी असल तफसीलात पूरी तरह सामने नहीं आए, जिसने उन्हें दुनिया भर के लोगों के लिए हमेशा यादगार बना दिया है। हवाई जहाज हाईजैकिंग्स की कहानियों में हैरत अंगेज वाकयात और दिलचस्प पेचीदगियां मौजूद हैं। कुछ ऐसी हाईजैकिंग्स भी हुईं जो सियासी मकासद, माली फायदे या फिर किसी बड़ी साजिश का हिस्सा थीं। झेल में चंद और दिलचस्प और मशहूर हाईजैकिंग्स का जिक्र किया गया है। लुफ्तांसा फ्लाइट 181 1977। लुफ्तांसा फ्लाइट 181 जर्मन एयरलाइन की फ्लाइट थी जो 13 अक्टूबर 1977 को बादर महवफ ग्रुप के दहशतगर्दों ने हाईजैक की थी। ये फ्लाइट मालोर्का से फ्रैंकफर्ट जा रही थी जब 4 हाईजैकर्स ने जहाज पर कब्जा किया। हाईजैकर्स ने जहाज को मुख्तलिफ ममालिक में ले जाकर वहां उतारा, जिसमें अदन, दुबई और सोमालिया के एयरपोर्ट्स शामिल थे।
ان کا مطالبہ جرمنی میں قید ان کے ساتھیوں کی رہائی تھا۔ اس کہانی کا دلچسپ موڑ اس وقت آیا جب جرمن فوج کے کمانڈوز نے موگادیشو، صومالیہ کے ایئرپورٹ پر حیرت انگیز آپریشن کر کے جہاز کو چھڑایا۔ اس آپریشن میں تمام ہائی جیکرز مارے گئے اور یرغمالیوں کو محفوظ طریقے سے بچا لیا گیا۔ مصر ایئر فلائٹ 648 1985 مصر ایئر فلائٹ 648 کو 30 نومبر 1985 کو ابو نزال تنظیم کے دہشت گردوں نے ہائی جیک کیا۔ جہاز قاہرہ سے مالٹا کی طرف جا رہا تھا۔ ہائی جیکرز نے جہاز پر قبضہ کرتے ہی مسافروں کو یرغمال بنایا اور مالٹا کے ایئرپورٹ پر جہاز کو اتار دیا۔ اس واقعے کی شدت اس وقت بڑھی جب مصری کمانڈوز نے آپریشن کے دوران جہاز پر دھاوا بولا۔ بدقسمتی سے آپریشن میں دھماکے اور فائرنگ کے تبادلے کی وجہ سے 60 سے زائد مسافر ہلاک ہو گئے، جبکہ چند ہائی جیکرز بھی مارے گئے۔ 9 نومبر ہائی جیکنگ 2001 9 نومبر کا واقعہ شاید دنیا کی سب سے مشہور اور بدترین ہوائی جہاز ہائی جیکنگ کی داستان ہے۔ 11 ستمبر 2001 کو القاعدہ کے دہشت گردوں نے 4 مسافر طیارے ہائی جیک کیے اور ان میں سے 2 طیارے ورلڈ ٹریڈ سینٹر کی عمارتوں سے ٹکرا دیے۔ ایک اور جہاز کو پینٹاگون سے ٹکرایا گیا، جبکہ چوتھا جہاز، جسے واشنگٹن ڈی سی میں کسی ہدف پر حملے کے لیے استعمال کیا جانا تھا، پینسلوانیا میں گر کر تباہ ہو گیا جب مسافروں نے ہائی جیکرز کے خلاف مزاحمت کی۔ 911 کے ہائی جیکنگ نے پوری دنیا کو ہلا کر رکھ دیا اور بین الاقوامی دہشت گردی کے خلاف جنگ کا آغاز کیا۔ اس واقعے نے ہوائی سفر کی سیکیورٹی کو بھی ہمیشہ کے لیے بدل دیا۔ انڈین ایئر لائنز فلائٹ IC 814 1999 فلائٹ IC 814 کی ہائی جیکنگ ایک بڑی بین الاقوامی سازش کا حصہ تھی۔ 24 دسمبر 1999 کو انڈین ایئر لائنز کی یہ فلائٹ نیپال کے دارالحکومت کھٹمنڈو سے دہلی جا رہی تھی جب اسے 5 مسلح ہائی جیکرز نے ہائی جیک کیا۔ ہائی جیکرز نے جہاز کو امرتسر، لاہور اور دبئی کے راستے لے جا کر آخرکار افغانستان کے قندھار میں اتارا۔ ان کا مطالبہ ہندوستان میں قید کئی مشہور دہشت گردوں کی رہائی تھا۔ یہ ہائی جیکنگ 7 دن تک جاری رہی، جس دوران ایک مسافر کو قتل کر دیا گیا۔ آخرکار ہندوستانی حکومت نے دہشت گردوں کے مطالبات کو تسلیم کرتے ہوئے قیدیوں کو رہا کیا، جس کے بعد ہائی جیکرز نے یرغمالیوں کو چھوڑ دیا۔ ایئر چائنا فلائٹ 905 1977 یہ ایک منفرد ہائی جیکنگ کا واقعہ ہے جس میں ایئر چائنا فلائٹ 905 کو 7 ستمبر 1977 کو ہائی جیک کیا گیا تھا۔ یہ فلائٹ بیجنگ سے کراچی جا رہی تھی جب ہائی جیکرز نے جہاز پر قبضہ کیا۔ یہ ہائی جیکرز چین کے حکومتی نظام کے مخالف تھے اور انہوں نے مطالبہ کیا کہ انہیں امریکہ یا کسی دوسرے مغربی ملک میں سیاسی پناہ دی جائے، لیکن پائلٹ نے حکمت عملی سے کام لیتے ہوئے انہیں قائل کیا کہ وہ جہاز کو تھائی لینڈ میں اتار لیں۔ وہاں حکام نے ہائی جیکرز کو گرفتار کر لیا اور مسافروں کو رہا کیا۔ یہ کہانیاں انسانی ذہانت، بہادری، سازش اور دہشت گردی کی دلچسپ جھلکیاں پیش کرتی ہیں۔ ہائی جیکنگز کی ان داستانوں نے عالمی سطح پر سیکیورٹی کو بڑھانے اور بین الاقوامی فضائی سفر کے نظام میں تبدیلیاں لانے میں اہم کردار ادا کیا ہے۔ ان میں سے کچھ واقعات آج بھی حل طلب ہیں اور ہمیشہ یاد رکھے جائیں گے۔